बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। बुलंद आवाज़ से दुरूद व सलाम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या शफ़ीअल मुज़निबीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले मोहतरम बरादरम मोहम्मद नासिर साहब को सदहा मुबारकबाद, जिन्होंने हजूर शेखुल इस्लाम से इजहार मोहब्बत और अक़ीदत के लिए अपनी इस अक़ीदत और शौक़ के प्रोग्राम में हम सब को इकट्ठे होने का मौका देकर हमें भी अल्लाह के एक महबूब बंदे के साथ अपनी मोहब्बत और निस्बत के इजहार का मौका नसीब किया। दुआ है कि अल्लाह पाक इस मोहब्बत को, इस निस्बत को ता दमे विसाल कायम रखे और इस रिश्ते को और इस निस्बत को जब हम कब्र में जाएं तो साथ लेकर जाएं, क्योंकि ये ताल्लुक़ और ये रिश्ते, इनकी कदर उस दिन मालूम होनी है जिस दिन हम कब्र में उतरेंगे। दुनिया में तो चलो कादरी साहब अल्लामा साहब फरमा रहे थे आगे नहीं आ सके, घी 50 रुपये था, 100 हो गया तो गुजारा चल जाता है, चावल महंगे हो गए तो गुजारा हो जाएगा। दुनिया में तो जैसे वैसे हर कोई गुजारा कर रहा है, लेकिन कब्र में और क़ियामत में वो एक ऐसा मंज़र होगा कि उस दिन इंसान का गुजारा उसी इंसान का गुजारा होगा जिसने दुनिया में रहते हुए कुछ ऐसे ताल्लुक़ बनाए होंगे, कुछ ऐसी निस्बतें कायम की होंगी जो मरने के बाद उसके काम आएंगी। और हजूर शेखुल इस्लाम का फरमान भी यही है अपने कारकुनों को, अवाम को, हजूर की उम्मत को, हजूर के ग़ुलामों को कि लोगों दुनिया में रहो, दुनिया में कारोबार करो, तिजारत करो, ताल्लुक़ बनाओ, मगर ताल्लुक़ बनाने से पहले एक बात पे गौर कर लिया करो कि जो ताल्लुक़ तुम बना रहे हो ये ताल्लुक़ मरने के बाद भी तुम्हारे काम आएगा या नहीं आएगा। अगर वो ताल्लुक़ मरने के बाद काम आता है तो उसके लिए जान भी कुर्बान करनी पड़े तो कुर्बान कर दो, और अगर मरने के बाद जो ताल्लुक़ काम नहीं आना तो फिर उसके लिए इतना निसार होने का फ़ायदा क्या है। तो यकीनन हमारा यहाँ जमा होना, हजूर शेखुल इस्लाम से हमारा ये ताल्लुक़ ये इस वजह से नहीं है। किसी भी कारकुन से पूछ लो, आपके गांव के ये अब्दुल मालिक साहब हैं, अल्लामा फैज़ रसूल साहब हैं, सूफ़ी नज़ीर साहब हैं, नवाज़ साहब हैं, बहुत से लोग हैं। गांव के लोग तो वैसे चौधरी होते हैं, ये तो किसी को मानते ही नहीं चौधरी। कि क्या डॉक्टर ताहिरुल कादरी के साथ इनका ताल्लुक़ इसलिए है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी की कोई 150 मरबा ज़मीन है, या डॉक्टर ताहिरुल कादरी किसी इलाके के नवाब हैं, या डॉक्टर ताहिरुल कादरी किसी मुल्क के हुक्मरान हैं, या डॉक्टर ताहिरुल कादरी किसी को जायज़ नाजायज़ थाने कचहरी में जाकर काम आते हैं। किसी कारकुन से भी पूछो, किसी का ऐसा ताल्लुक़ नहीं। ताल्लुक़ की एक ही वजह है कि जिनको समझ आई कि ये खुदा का मुखलिस बंदा और नबी का सुच्चा गुलाम है, इस निस्बत की वजह से उन्होंने अपनी निस्बत को कायम किया। और जब इस निस्बत को कायम किया और यकीनन जो भी आगे कोई इजहार करता है उस निस्बत को मद्देनज़र रखते हुए उसका सिला क्या है, उसका सिला क्या है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया लो अन्ना अब्दैन तहाबा फिल्लाहि अज़्ज़ व जल वाहिदुन फिल मशरिक़ व आखरु फिल मग़रिब ला जमा अल्लाहु बैनहुमा यौमल क़ियामा। क्या मेरी उम्मत के, मेरे ग़ुलामों, मेरी उम्मत, अगर कोई मेरी उम्मत में से दो आदमी आपस में इसलिए जुड़ते हैं, आपस में इसलिए वसल करते हैं,
आपस में मोहब्बत करते हैं, उस मोहब्बत का सबब कोई दुनिया की मादियत परस्ती नहीं, बल्कि उस मोहब्बत की वजह अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत है। अल्लाह और उसके रसूल, सुभान अल्लाह तो कहो ना, यही मोहब्बत तो हमारे काम आएगी। अब बड़ी खामोशी से बैठे हैं, शायद यही सुभान अल्लाह हमें कब्र की पहली रात काम आ जाए। तो हमारा कायद से ताल्लुक फ़कत इतना नहीं कि लोगों ने वोट नहीं दिए तो हार गया तो अब वो किस काम का, नहीं। हमने ऐसा कायद नहीं बनाया कि वोट लेकर अगर कुर्सी पे नहीं आया तो अब कारकुन भी जुदा, कायद भी जुदा। कायद को अपनी फ़िक्र बन गई, कारकुन को अपनी फ़िक्र बन गई। अरे ये तो फ़कत एक आर्जी मुसाफिर खाने में तुम्हारी बेहतरी के लिए उसने आवाज़ दी। अगर तो असल तो ऐसे कायदीन की तुम्हें कब्र में समझ आएगी, तुम्हें क़यामत को समझ आएगी, जब हर कोई नफसी नफसी पुकार रहा होगा। बाप बेटे से जान छुड़ाएगा, बेटा बाप से जान छुड़ाएगा, भाई भाई से जान छुड़ाएगा, माँ बच्ची से जान छुड़ाएगी। तब तुम्हें पता चलेगा कि ताहिरुल कादरी जैसे गुलाम किस काम आते हैं। फिर पता चलेगा कि इस ताल्लुक का क्या फ़ायदा, इस निस्बत का क्या फ़ायदा। और ये मैं नहीं कहता, पीर सैयद हिदायत रसूल जैसी शख्सियत जिनका जनाजा फैसलाबाद की तारीख में दुनिया गवाह है कि इतना बड़ा जनाजा हुआ, आपके सामने एक आदमी की बात हुई, वो बहस करने लगा कि ताहिरुल कादरी ऐसे जी, फलां ऐसा फलां ऐसा। अब जो अल्लाह वाले होते हैं ना, हम पागल हैं, बहसें करने लगते हैं, नतीजा निकलता नहीं। अल्लाह वालों का बड़ा मुख्तसर जवाब होता है, 2 मिनट में नतीजा निकाल देते हैं, और ऐसा नतीजा देते हैं कि आने वालों के लिए भी रास्ते मुतय्यन कर देते हैं। एक आदमी आके बहस करने लगा, जब धरने से हम वापस आए। अब शाह साहब जैसी शख्सियत इस्लामाबाद की रोडों पे बैठी हो तो दुनिया को ताज्जुब तो होता है ना कि यार हमें समझ आ गई कि ये काम सही नहीं, तो देखो हिदायत रसूल को समझ नहीं आ रही, माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। जबकि हिदायत रसूल के अल्फाज ये थे कि सारी ज़िंदगी बयान करते रहे, करबला की कहानियाँ और किस्से सुनाते रहे, वाक़ियात सुनाते रहे, मगर सारी ज़िंदगी समझ नहीं आई कि हुसैन ने ये कुर्बानी कैसे पेश की थी। मगर इस्लामाबाद के धरने ने समझा दिया कि कुर्बानी कैसे पेश की थी। ये जज्बा कहाँ से आया था? तो आप फरमाने लगे कि मैंने उस आदमी को जवाब दिया कि बहस करना मेरी आदत नहीं है, बहस करना मेरी आदत नहीं। मुख्तसर जवाब है कि जुमे का दिन होगा, मैं मिंबर पे बैठ जाऊंगा, अपने हाथ में कुरान पाक पकड़ लूँगा और कुरान पाक पकड़कर मिंबर पर बैठकर मैं ऐलान करूँगा कि इस कुरान को गवाह बनाकर ऐलान करता हूँ, और हिदायत रसूल मस्जिद में बैठकर गवाही देता है कि मेरा कायद बददियानत नहीं। तेरा भी कोई कायद होगा, तेरा भी कोई कायद होगा। यार तू भी इतनी जुर्रत करके दिखा दे, बहस करने से क्या होगा? बहसें तो चलती आ रही हैं, हर कोई जिसका भी, वो जिस तरह अभी अलामा साहब फरमा रहे थे कि इंडिया वाले कहते हैं ये भी शहीद है, पाकिस्तान वाले कहते हैं ये भी शहीद है, मगर अल्लाह वाले 2 मिनट में नतीजा निकाल कर दिखा देते हैं कि तेरा भी कोई कायद होगा। तो फिर बात करना मकसद ये है कि जो कायद इतनी दियानत वाला हो, जिसे आप कुरान पे हलफ देकर भी बता सकें, तो वो तुम्हारे लिए कब्र में क्यों नहीं काम आएगा, वो हशर में तुम्हारे क्यों नहीं काम आएगा। तो ये अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि अगर कोई ऐसा ताल्लुक़ बनाओगे, ऐसी निस्बत जोड़ोगे, तो उसका सिला क्या मिलेगा। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया ला जमा अल्लाहु बैनहुमा यौमल क़ियामा, अगर एक मशरिक़ में होगा एक मगरिब में होगा, सारी ज़िंदगी तड़पते रहे, उसकी ज़ियारत नसीब ना हुई, उससे मुसाफा नसीब ना हुआ, उसकी मजलिस नसीब ना हुई, उसको करीब से देखना नसीब ना हुआ, मगर अल्लाह के लिए मोहब्बत थी, क़ियामत के दिन अल्लाह उन दोनों को जमा करेगा और फरमाएगा कि बंदे ये तूने मेरे लिए मोहब्बत की थी, मेरी मोहब्बत का सिला है कि आज इस रुतबे वाले से तुझ कमीने को भी मिला दिया गया है।
لا جمع اللہ بینہما یوم القیامہ، یعنی ایک رتبے کے نہیں ہوں گے۔ اتنا بدل سکتا ہے، اتنا ترقی دے سکتا ہے، اتنا عروج پر لے جا سکتا ہے، اتنی معیشت کو مضبوط کر سکتا ہے کہ دنیا یورپ کی طرف نہیں بلکہ یورپ والے پاکستان آنا پسند کریں گے۔ اگر ملائیشیا کے وزیر اعظم کو مہاتیر محمد کو سمجھ آ سکتی ہے تو اس قوم کو بھی سمجھ آ گئی ہے، سمجھ آ سکتی ہے، اور کئیوں کو سمجھ آئی ہوئی ہے، مگر وجہ یہ ہے کہ یہ کئیوں کی دکانیں بند ہو رہی ہیں۔ حضور شیخ الاسلام نے فرمایا تھا کہ ایران میں ایک شہنشاہ ایران تھا، پاکستان میں 1000 شہنشاہ ایران بنے بیٹھے۔ تو معاملہ فقط پاکستان کے انقلاب کا نہیں ہے، ہم نے تو قائد اسے پکڑا ہے کہ جہاں جہاں ہمیں آواز دے ہم اس کی آواز پہ لبیک کہیں، تاکہ قیامت کے دن ہم تنہائی محسوس نہ کریں، قبر میں جائیں تو حضور کے کسی غلام سے چمٹے ہوں تاکہ اس کے ذریعے سے ہمیں حضور کی شفاعت کا سایہ نصیب ہو جائے۔ ہمارے تعلق کا مقصد یہ ہے، ہمارے تعلق کا مقصد یہ ہے، اور ہمارے قائد کی ڈیمانڈ بھی یہی ہے۔ ہمارا قائد نہیں مانگتا کہ میری خاطر تم جانیں قربان کرو، مجھے گاڑیاں پیش کرو، مجھے فلاں کرو۔ ابھی کل یہ سکندر کشمیر کا وزیر اعظم ہے، اس کا بیان آیا تھا، سابقہ صدر بھی رہا وزیر اعظم بھی۔ وہ کہتا ہے کہ میرے قائد کی یہ کنڈیشن تھی کہ ایک دفعہ وہ میرے پاس تشریف لائے، اس کا مسلم لیگ نون سے تعلق تھا، یہ ریکارڈ پہ بیان ہے، ابھی کل پرسوں اس نے دیا۔ اس نے کہا کہ میرے پاس وہ تشریف لائے، میرے پاس ایک گاڑی تھی بہت اچھی، پتہ نہیں کتنے کروڑ کی، اب مجھے فکر ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، تو وہ دے کر گئے تو قائد کی بیٹی نے خواہش کی تو مجھے وہ گاڑی قربان کرنی پڑ گئی۔ آپ شکر پڑھیں کہ ہمیں اللہ نے ایسا قائد نہیں دیا، نہیں تو ہم کیا دیتے، ہمارے پاس تو تھا ہی نہیں، تو ہمیں کس نے کارکن شمار کرنا تھا۔ ہمارے قائد نے کیا مانگا؟ درویش کو طلب تھی متاع خلوص کی، درویش کو طلب تھی متاع خلوص کی، مخلوق چپ رہی کہ یہ مشکل سوال ہے۔ کیوں مشکل سوال ہے؟ اس لیے کہ اغراض کے بندوں سے نہ اخلاص طلب کر صحرا میں گنے پیڑوں کے سائے نہیں ہوتے، صحرا میں گنے پیڑوں کے سائے نہیں ہوتے۔ تو آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ کو پانی نہیں ہے، یہاں پانی ٹائم تھا، تو اس حوالے سے جو گفتگو ہم اپنے حال کے مطابق کر سکتے ہیں وہ آپ کے سامنے گوش گزار کی۔ لاسٹ پہ چونکہ ہم کارکن ہیں، قائد کے حوالے سے آپ کو ایک تعارف دیا کہ ہمارا قائد اخلاص کی تلاش میں ہے، اسے اور کچھ نہیں ہم سے چاہیے۔ اور کارکن اخلاص کا کیا مطلب ہے؟ ہم یہ تو کہتے ہیں کہ ہم یہ کام کرتے ہیں صرف انقلاب کے لیے، صرف مشن کے لیے، صرف اسلام کے لیے، مگر اس کا اصل معنی یہ ہے، قرآن حکیم میں اللہ پاک نے حضرت یوسف علیہ السلام کے باب میں اللہ پاک نے فرمایا کہ یوسف علیہ السلام کے پاس جب 2 جیل کے ساتھی آئے اور انہوں نے آ کر گزارش پیش کی کہ یوسف ایھا الصدیق، اے سب سے بڑے سچے، ہم نے 2 خواب دیکھے اور ہم سمجھتے ہیں کہ آپ بڑے نیک اور صالح ہیں، آپ ہمیں ان خوابوں کی تعبیر عطا کریں۔ یوسف علیہ السلام میں بتا یہ رہا ہوں کہ مشن کے ساتھ مخلص ہونے کا مقصد کیا ہے اور معنی کیا ہوتا ہے۔ جو مشن سے مخلص ہو وہ کارکن ہوتا ہے، اور مشن سے مخلص جو ہوتا ہے وہ کس طرح کام کرتا ہے۔ وہ دونوں جیل کے ساتھی جب یوسف علیہ السلام کے پاس اپنے کام کے لیے آئے، اپنے کام کے لیے خواب دیکھتے تو خوابوں کی تعبیر پوچھنی تھی، یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ، میں تمہیں ان دونوں خوابوں کی تعبیر بتاتا ہوں اور 12 بجے کا کھانا آنے سے پہلے بتا دوں گا۔
12 بجے کا کھانا آنے سے پہلے بتا دوں گا، مگر اس کی ایک شرط ہے، پہلے بیٹھو، میرا بھی ایک کام ہے، وہ میرا کام سنو، میرا ایک پیغام ہے، میرا پیغام سنو۔ آپ نے ان کو بٹھا لیا، اور بٹھانے کے بعد آپ نے پیغام کیا دیا؟ قرآن بیان کرتا ہے، اے جیل خانے کے ساتھیوں، جیل خانے کے رفیقوں، چونکہ یوسف علیہ السلام بھی جیل میں تھے۔ اب آپ کے ذہن میں یہ خیال آ سکتا ہے کہ یوسف علیہ السلام چونکہ خود ایک مصیبت میں تھے، ایک مشکل میں تھے، تو انہوں نے اس موقع پر ان کا کام کرنے سے پہلے کوئی اپنے لیے مدد مانگی ہوگی کہ تم میری بھی کچھ مدد کرو، میں تمہارا کام کرتا ہوں، تم میرا کام کرو۔ تو بتانا مقصد یہ ہے کہ کارکن کسے کہتے ہیں، مخلص کسے کہتے ہیں، اخلاص کس چیز کو کہتے ہیں۔ آپ فرماتے ہیں یہ بتاؤ کہ کیا جدا جدا آقا اچھے ہیں یا ایک خدائے واحد اچھا ہے؟ یہ یوسف علیہ السلام نے ان کو اپنا پیغام دیا۔ یہ ہے پیغمبرانہ سیرت کہ جو انسان اپنے مشن سے مخلص ہوتا ہے اور وہ مخلص کارکن ہوتا ہے، وہ مصیبت کی گھڑی میں ہو، وہ تنگی میں ہو، وہ تکلیف میں ہو، وہ جس حال میں بھی ہو، اگر کسی کو اس سے کوئی کام پڑے وہ اس کا کام کرتا ہے، مگر اس حال میں بھی اپنی تنگی کو نہیں دیکھتا، اپنے مشن کو آگے رکھتا ہے، اپنی تکلیف کو نہیں دیکھتا۔ یوسف علیہ السلام نے اپنی مشکل کو بیان نہیں کیا، یہ نہیں دیکھا کہ میں بھی تو جیل میں ہوں، میں ان سے کوئی مدد مانگ لوں کہ میری بھی کوئی مدد کرو، نہیں، فرمایا میرا جو مشن ہے، میں نے اللہ کا پیغام دینا ہے، اور بٹھا کر ان کو تو پوری تفصیل کے ساتھ دین کا پیغام دیا، اور پیغام دینے کے بعد فرمایا کہ اب آؤ میں تمہیں تمہاری خوابوں کی تعبیر بتاتا ہوں۔ تو معلوم ہوا کہ مخلص ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر کسی سے جو تعلق رکھیں اپنے مشن کے لیے رکھیں، لوگوں کے کام کریں تو اس غرض سے کریں کہ اس کا کام کروں گا یہ خوش ہو کر میرا پیغام سنے گا، اس کے کام آؤں تاکہ اس کا کام ہو جائے گا، اس کی خدمت کرو یہ خوش ہو کر میرا پیغام سنے گا، میں اس تک اپنا پیغام پہنچاؤں گا، آگے وہ قبول کرے یا نہ کرے وہ تو ان کے مقدر میں نہیں تھا۔ انہوں نے یوسف علیہ السلام کا پیغام بھی قبول نہیں کیا، لیکن یوسف علیہ السلام نے اپنا پیغام پہنچایا، اپنا پیغام پہنچایا۔ تو اس لیے یہ اللہ پاک کا شکر ہے کہ اس دور میں اللہ پاک نے تحریک منہاج القرآن کی کارکن کو یہ توفیق عطا کی ہے کہ یہ بڑے بڑے چودھریوں کے دبکے بھی بعض دفعہ سہ جاتے ہیں کہ یار شاید کل اس کے ڈیرے پہ جا کر پیغام دیں تو ہمارا پیغام سن لے گا۔ بڑے لوگ انہیں تکلیفیں پہنچاتے ہیں، بڑے لوگ ان کے بعض دفعہ چارہ چوری کر لیتے ہیں، پانی چوری